सुनेंगे। ठीक है जी, ये है न्यू चौधरी गुलजार मोहम्मद ज्वेलर्स, जहाँ पे ये वाकया पेश आया। और इस वाकये के हवाले से अगर देखा जाए तो 11 बजे और 11 और सवा 11 के दरमियान जो है वो ये सारा वाकया हुआ। तकरीबन 5 से 7 मिनट में उन्होंने सारा कुछ सफाया किया और उसके बाद यहाँ से रफू चक्कर हो गए। जो वीडियो में भी आप देख रहे हैं कि 4 लोग मोटरसाइकिल पर बैठते हैं और उसके बाद यहाँ से चले जाते हैं, और जिसकी ये कैमरा यहाँ पे लगा हुआ जरूर है लेकिन ये कैप्चर कोई फोटेज नहीं हो सकी। उसकी वजह यह है कि बुध को यहाँ पे कोई क्रैकडाउन था, और ज्वेलर शॉप पे खसूसन इस किस्म के वाकयात का होना एक बहुत बड़ा आलमी है, क्योंकि यहाँ पर उनको एक गार्ड भी रखना चाहिए और उसके साथ साथ जो कैमरे अंदर लगे हैं उनको भी ऑपरेशनल होना चाहिए। इन्हीं से जानते हैं कि आखिर वजह क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आपके नाम पे शॉप जी, मेरे आप ऑनर हैं जी। जी मेरा क्या हुआ था उस दिन, क्या वाकया पेश आया था? यहाँ बैठे हुए थे और एक लड़का आया, पहले दाखिल हुआ, उससे नकाब नहीं किया हुआ था और उसने कहा मैंने अंगूठी बनवानी है। सिर्फ इतना लफज कहा, 3 लड़के दौड़ के अंदर नकाब पोश, उन्होंने सब ने पिस्टल निकाली, एक के पास बड़ी गन थी, उन्होंने हमारे सर पर रख दिए और निकालो जो उनका सब सामान को पीछे हट दो, पीछे हट दो, हम गोली मार देंगे। हम पीछे हट गए, उन्होंने हमें एक साइड पे कर दिया, चाबियां हमसे सेफ की ले ली हैं। उन्होंने जितना सामान यहाँ लगा हुआ था, चांदी का सामान, सोने का सामान, सब समेट के वो पैसे गला खोला, 2.5 लाख रुपए गले से निकाले हैं वो लेके चले गए। 2.5 लाख गले का था, और उसके अलावा आप ये बताएं कि आपके पास सोना कितना था और चांदी कितनी? 18 तोले सोना और 150 तोला चांदी देखे गए। वो एक्चुअल फिगर जो आपने पुलिस में FIR में दर्ज करवाए? जी जी, एक्चुअल है, कलेक्शन। अच्छा अच्छा, ये आप कितने अरसे से ज्वेलरी शॉप चला रहे हैं? अभी हमने 2 माह पहले शॉप बनाई है। अच्छा, 2 माह पहले? 2 माह पहले। इससे पहले यहाँ पे किसी की ज्वेलरी शॉप नहीं है? नहीं, यहाँ कोई ज्वेलरी शॉप नहीं है। तो आप जब बंदा कोई इस किस्म की शॉप ऐसे इलाके में खसूसन बनाता है तो एक गार्ड रखता है? कदीमी इलाका ना, हमारे ये सब लोग हमारे बाप दादा के वक्त यानी कि हमसे जेवर बनवा रहे हैं ना, तो हमें यहाँ के कदीमी रहने वाले हैं, हमारी जायदाद वगैरह ये। ज़ाहिर डकैती जो करने आते हैं वो तो इलाका ही नहीं होते ना? नहीं, वो मसला बन गया तो पुलिस को इतला दी है, उन्हें कहा भी हमारा मसला हल करो, लेकिन अभी तक कोई यानी कि सीधी प्रोसेस नहीं हुई। अच्छा, आपने जब ये शॉप बनाई तो उसके बाद आपने किसी ने आपको मशवरा दिया कि ये चीज़ें करें, कैमरे लगवाएं, गार्ड रखें, या कोई अपनी हिफाजत के लिए यहाँ पे काम हो? अपनी मर्जी के नाल असीं कैमरे वगैरह लगवाए ने, लेकिन गार्ड का बंदोबस्त करना सी, अजे नवा नवा काम शुरू किया, इस वजह से जरा थोड़ा जिहा सानूं प्रॉब्लम सी, तो फिर वक्त के नाल हर चीज़ नूं क्लीयर कर रहे सां, लेकिन उस तो पहले सारा काम हो गया भी वो काम हो। अच्छा, पुलिस को जदों गए थे पुलिस ने हिलो उज्जत नहीं की, मतलब फौरन FIR देती? नहीं, जेडे SHO साहब ने बड़े अच्छे आदमी सन, उन्होंने फौरी तौर पर परचा दर्ज कर लिया, उन्होंने सानू परेशान नहीं किया। तो बाकी जो उस बाद जी इनक्वायरी कोई नहीं, कोई ऐसी कोई खास हुई, बार बार जा रहे हैं थाने लेकिन कोई ऐसा मसला हल नहीं हो रहा, मुजरमान नहीं पकड़ा जा रहा। फुटेज आपने दे दी है पुलिस वालों को? फौरी तौर पर वो लेके उसे देने देती है। शॉप पे आप लोग कितने थे, कितने लोग थे? हम 3 लोग बैठे थे, 2 मेरे बेटे बैठे थे और मैं बैठा था। आपके बेटे यहीं थे? हाँ, यहीं पे बैठे थे। मतलब आप 3 लोग थे और तीनों यहाँ पे मौजूद थे? तीनों मौजूद थे। उसके बाद किसी को मारा तो नहीं, तशद्दुद तो नहीं किया? नहीं, वो हमने पहले हथियार फेंक दिए, जो तेरा दिल करता कर लो, किसी को नुकसान नहीं पहुँचाना, उन्होंने अपनी मर्जी ना जितना उनको चुक सके उन्होंने समेटा और बाद जल्दी ना निकलन दी थी। अब इसके बाद आप क्या चाहते हैं कि आप उनको गिरफ्तार करके रिकवरी करवाई जाए? बिल्कुल, उन्हें हमारी इल्तिजा है, दरख्वास्त है कि उन्हें पकड़ा जाए और पकड़ के हमारा माल भी बरामद किया जाए और उन्हें सजा भी दी जाए। गश्त वगैरह होती है यहाँ पे? नहीं, यहाँ गश्त कोई नहीं होती, पुलिस की गश्त नहीं होती? बिल्कुल नहीं गश्त है। आपने कभी पुलिस वालों को कहा कि गश्त वगैरह प्रॉपर की? तो हम नए नए यहाँ आए ना, तो हमारे रहते तो आप यहीं पे है ना? कभी कभी आ जाते हैं पुलिस वाले 2-4-5 दिन बाद, यहाँ से गाड़ी गुजर जाती है, बस यही होता है। आपके बेटे हैं दोनों, आप भी यहीं पे थे? जी, हम भी खड़े होके बात यहीं पे थे आप? जी, मैं भी यहाँ पे था। क्या हुआ, 3 लोग आए? 3 लोग इंटर हुए हैं और एक बंदा पहले इंटर हुआ है, उसने पूछा है कि आपके पास चांदी की रिंग बनी हुई है, तो हमने बोला जी, बस इतना लफ्ज उसने बोला है और 3 बाइक से लड़के उतरे हैं और फौरन से अंदर इंटर हुए हैं, और एक के पास बड़ी गन थी और 3 के पास पिस्टल था, तो उन्होंने हमारे रख दिया कि अगर तुम लोग हिले तो तुम लोगों को गोली मार देंगे। फिर हम तो अपने ध्यान में बैठे हुए थे, तो हमें कहते एक साइड पे लग जाओ, तो हम एक साइड पे लगे हैं, तो फिर उन्होंने ऊपर ओपन पे जो माल लगा हुआ था वो भी निकाल लिया। अब इस काउंटर पे जितना माल ये माल लगा हुआ था ना पहले यहाँ पे, तो अब हमने ख़त्म कर दिया, लेकिन सारा सामान ही उन्होंने निकाला है और गला खोला है, उसमें से पैसे निकाले हैं, तो सारा पैकिंग किया और दफा हो गए। आप के जो कैमरे लगे हुए हैं, इसका बैकअप?
बैकअप तो है लेकिन उस दिन लाइट गई हुई थी ना, तो लाइट गई थी तो उसके उस वजह से ना सेंसिटिव काम है, आपको यूपीएस वगैरह का सहारा तो लेना चाहिए। लगवाया है हमने लेकिन बाद में लगवाया, ये इलेक्ट्रिक लॉक भी बाद में। हाँ जी, ये भी बाद में, मतलब सारे आप काम बाद में कर रहे हैं, ये तो गलत बात है, सारा पुलिस पे डाल रहे हैं। नहीं पुलिस पे नहीं डाले, जो होना था, लेकिन ऐसे अगर हर जगह पे होने लगे तो फिर ये परचून की दुकानें हैं, मेडिकल स्टोर हैं, फिर ऐसे भी किसी ने नहीं भी गार्ड रखा है, किसी ने ऐसा नहीं लॉक लगवाया, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी आके उनका गला खोल के पैसे निकाल के ले जाए। तो ठीक किया आपने, तो पुलिस के पास गए बात? पुलिस के पास गए हैं, पुलिस ने बोला है कि हम आपका हेल्प करते हैं, लेकिन अभी तक कोई ऐसा इंक्वायरी की नहीं है जिसकी वजह से। 5 तारीख का ये वाक्य है? हाँ जी, 5 तारीख का, पूरा 1 महीना हो गया, तकरीबन 1 महीना हो गया है। ठीक है, तो क्या मुतालबा है आपका? हमारा यही मुतालबा है उन्हें पकड़ा जाए, हमारा माल वापस किया जाए और सख्त से सख्त सजा दी जाए उन्हें। को पकड़ा जाए और सख्त से सख्त जो है वो सजा दी जानी चाहिए। यह यहाँ पे जो कैमरे लगे हैं वो फंक्शनल नहीं थे उस वक्त, उनका कहना है कि क्योंकि बैकअप नहीं है और वैसे भी ये इलाका जो है वो इनका अपना इलाका है, तो मे बी इसी उसमें बंदा मारा जाता है और यही सोचता है कि यहाँ पे कोई ऐसी वारदात नहीं होगी, लेकिन उसके बाद लॉक भी लग गया और कैमरे भी ऑपरेशनल है। लेकिन बात बिल्कुल ठीक है कि अगर सब इकदाम ही शॉप ने करने हैं, शॉपकीपर ने करने हैं, तो फिर पुलिस जो है वो क्या कर रही है? और पुलिस, दूसरी बात यह कि पुलिस इस वक्त जो है वो अब इन्वेस्टिगेशन करेगी और इन्वेस्टिगेशन के बाद जो शख्स इसमें मुलव्विस हुआ, जो फोटेज उनको मिली है, वो अपने तौर से तहकीक करेगी, इन्वेस्टिगेशन करेगी और उसके बाद उसको करार वाकई सज़ा मिलेगी। इस इलाके में जो मौजा नंगड़ है और ये उसका अड्डा काना काछा का, इस जगह पर इस किस्म के वाकयात का होना पुलिस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। लोगों को तहफ़ जो है वो मिलना चाहिए ताकि लोग बड़े तरीके के साथ, बड़े इत्मीनान के साथ और तहफ़ का एहसास करते हुए अपनी जिम्मेदारी भी पूरी कर सकें और अपनी रोजी रोटी भी कमा सकें। साल 2018 में भी लाहौर में बहुत सी डकैती की वारदातें हुईं और गुज़िश्ता रोज़ भी आपको जुर्म अंजाम में ही डकैती की मुतअद्दिद वारदातें शाहदरा के इलाके में हुई दिखाई। हम बहुत परेशान हैं, हमारे घर में डकैती हुई है, हम घर का काम कर रहे थे, मैं बर्तन धो रही थी, मेरी छोटी बहन लेटी हुई थी, 3 लोग आए हैं, एक ने निकाब किया हुआ था मुँह पे, 2 वैसे थे, दोनों ने पैंट शर्ट पहनी हुई थी, एक ने शलवार कमीज पहनी हुई थी, उसके हाथ में पिस्तौल थी, उन्हें वहाँ से मुझे उठाया और कह रहा कि सीधे कमरे में चलो, और दूसरी मेरी बहन को भी उठाया, उससे भी कहा कमरे में चलो, वहाँ पे जाके उन्होंने हमारे चपेड़े मारी हैं, उन्होंने ये कहा हमारे से कि जो कुछ भी है वो दे दो, चाबियाँ मांग रहे थे, चाबियाँ हमारे पास नहीं थी, उन्होंने ताले तोड़े अलमारी के, हमारे कानों में से कांटे उतारे हैं, चीज़ें उतारी हमारे सोने की, और अलमारी में से जितनी भी चीज़ें थी वो भी ली हैं उन्होंने, और हमारे हमें चपेड़े मारी हैं, हमारे साथ बदतमीज़ी की है। 2 बच्चे मेरे ट्यूशन गए हुए थे, वो नीचे से आए, उन्होंने कुंडियाँ लगाई हुई थी, उन्हें ऊपर लेके आए, वो कह रहे थे आ जाओ बेटा आपकी मामा बुला रही हैं, तो वो सारी चीज़ें लेके गए हैं हमारे घर में से। हम बहुत गरीब हैं, परेशान हैं, हमारी परेशानी को, हमारी गरीबी को देखा जाए, हमारी मदद की जाए। वो हमारे घर में 15 से 20 मिनट तक कर रहे हैं, दोनों कमरों की उन्होंने तलाशियाँ ली हैं, दोनों कमरों में से सब चीज़ें निकाली हैं उन्होंने, और वो बदतमीज से आदमी थे, हमने कभी सोचा नहीं था हमारे साथ ऐसा होगा, हमें 10 साल हो गए हैं 12 साल इस मकान में रहते हुए, मेरी बच्ची 12वें साल में लगी हुई है, हम छोटी सी उसको लेके आए थे, आज वो 12वें साल में लगी हुई, हमारे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ, दरवाजे भी खुले होते थे, कभी ऐसा नहीं हुआ, वो तीनों इतनी खामोशी से चढ़े हमें आवाज़ भी नहीं आई, काम करते हुए उन्होंने हमारे साथ ऐसा सलूक किया कि उठो यहाँ से, उन्होंने चपेड़े मारी हैं, बदतमीजी की है, जो कुछ भी है वो सब कुछ देते। मेरे शोहर दूर होते हैं, टैक्स ले होते हैं, मेरे देवर यहाँ पे होते हैं, मेरे सुसर होते हैं, तो वो घर पे नहीं थे, दुकान पे थे, तो फिर फ़ोन कर करके उन्हें बुलाया, यहाँ पे सारे लोग इकट्ठे हो गए थे, मोहल्लेदार इकट्ठे हो गए थे, उन्होंने हमारे हाथ बांधे हैं दोनों के, हमें कमरे में बंद किया, उन्होंने कहा हम फिर आएंगे, हमारे साथ इंसाफ किया, हम बहुत गैरतमंद लोग हैं, हमारे साथ जो कुछ भी हुआ अच्छा नहीं हुआ।
بدھ والے دن ایک بج کے سوا ایک بجے کا قریب ٹائم تھا، تین بندے آئے، ان کی عمر 25 سے 27 سال کے درمیان تھی، ان میں سے اپنا دو نے نا ماسک پہنے ہوئے تھے اور ایک بالکل بغیر اس کے تھا، ناک کے اوپر جو ماسک ہے وہی پہنا تھا، سارا چہرہ نہیں تھا۔ انہوں نے دروازے کو دستک دیے، میرے گھر والوں نے اوپر سے دیکھا تو انہوں نے کہا جی حاجی صاحب نے یہ کیلے اور مٹھائی بھیجی ہے۔ گھر والے نیچے ہیں، گھر میں میری بیوی تھی اور میری ساس تھی، تو انہوں نے کیلے پکڑائے، جب وہ انہوں نے ہاتھ کیا مٹھائی کے لیے تو انہوں نے دھکا لے کے اندر آ گئے۔ انہوں نے ان کے پاس تین پستول تھے، وہ سیدھے اوپر کمرے میں لے کر گئے اور انہوں نے اپنا ایک الماری کھولی، اس میں میرے گھر والوں کے زیور تھے۔ تیس نوٹ غالباً تھے، 5,000 روپئے میرے گھر والوں کے تھے، وہاں سے انہوں نے لیے، اور کوئی دو کڑے تھے، ٹھیک ہے جی، انہوں اپنا ایک اپنا گلے کا سیٹ تھا، ان کے کان سے ایک بالی ان کے کان سے اتاری ہیں، ایک بالی میری ساس کے کان سے اتاری ہیں جی، ایک انگوٹھی اتاری ہے، یہ چیزیں وہاں سے لی ہیں۔ سامنے دوسرے دراز سے میرے تین گھڑیاں تھیں، ایک راڈو کی تھی، میرا کیش تھا غالباً میکسیمم 10-10.5 کے قریب تھا، پرفیکٹ نہیں، اس کے نہیں 10 یا 7.5، یہ پرفیکٹ فگر آپ کو نہیں بتا سکتا، ہاں اتنے پیسے تقریباً تھے، وہ لیے۔ اس کے ساتھ بیلٹ کی دوسری سائڈ پر آئے، وہاں سے میرے اپنا کبٹ سے بیٹے کے لیے بیٹے کا کیمرہ تھا وہ لیا ہے، اور لیپ ٹاپ لیا ہے۔ پھر وہ بیٹے کے کمرے میں ایک بندہ گیا تھا، وہاں سے اس نے لیا ہے بیٹے کا 30,000 روپے، اس کو میں پاکٹ منی دیتا تھا، وہ لیے، ایک گھڑی وہاں سے اٹھائی ہے، وہ لے کے اور گھر والوں کو اندر انہوں نے بند کر دیے، پھر آگے سے تالا لگائے، چابی وہاں ساتھ صوفے پہ پھینک کے تو وہ چلے گئے۔ جو ہمارے گھر کے تالے ہیں وہ اندر سے کھل جاتے ہیں، باہر سے لگاؤ تو اندر سے کھل جاتے ہیں، تو جب نیچے والے گیٹ پہ وہ نکل گئے، دروازے کی آواز آئی ہے، تو میرے گھر والوں نے دروازہ کھولے، پھر دیکھے تو باہر کوئی نہیں تھا۔ انہوں نے پھر مجھے میرے بیٹے کو فون کیا، بیٹے نے محلے میں فون کیا، بیٹے نے پھر مجھے فون کیا، میں اب فیکٹری سے یہاں پر جب پہنچا ہوں تو پھر ہم نے اپنا 15 پہ کال چلائی۔ دو ملازمین اور ہمارے ساتھ موجود ہیں، یہ بھی اس وقت یہیں پر تھے جب ڈکیتی کی واردات ہوئی۔ لاہور شہر میں اور خصوصاً جس علاقے میں موجود ہوں، یہ شادرہ کا علاقہ ہے، اور یہاں پر اکثر اوقات ڈکیتی کی وارداتیں آتی ہیں۔ آپ یہ گیٹ دیکھ سکتے ہیں فیکٹری کا، اس گیٹ کو اس طریقے سے بنایا گیا ہے تاکہ کسی باہر کے شخص کی مداخلت نہ ہو سکے، اور پھر یہاں پر گارڈز ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ دروازہ ہے مین کے، جس کے بعد لوگ اندر جاتے ہیں ملازمین، تو سیفٹی میئرز یہاں پر پورے لیے گئے، اس کے بعد چاروں طرف جو ہے وہ سیکیورٹی کیمراز بھی لگائے گئے، اور اس کا کنٹرول جو ہے وہ فاروق صاحب نے جو آنر ہے انہوں نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے۔ اگر یہ تمام کنٹرول اور یہ میئرز دیکھے جائیں تو کوئی شخص نہیں کہہ سکتا کہ یہاں پر ڈکیتی ہو سکتی ہے، یہاں پر کوئی آ سکتا ہے، لیکن جس طریقے سے وہ شخص آیا اور اس نے، وہ تین لوگ آئے اور انہوں نے یہاں پر مار پیٹ کی، مار پیٹ کرنے کے بعد، تشدد کا نشانہ بنانے کے بعد اوپر کا رخ کیا، اور انہیں پتا تھا کہ دوسرے فلور پہ جائیں گے تو وہاں پر تجوری ملے گی، اور اس تجوری کو نشانہ بناتے ہوئے اسی کو لے کر یہاں سے چلے گئے۔ ان سے یہ بھی، یہ لوگ بھی یہیں پر موجود ہیں۔ آپ، نام کیا آپ کا؟ امتیاز احمد۔ امتیاز صاحب، آپ؟ بشارت علی۔ بشارت اور امتیاز صاحب، آپ کتنے عرصے سے یہاں پہ جاب کر رہے ہیں؟ یہاں پہ تقریباً 18 سال۔ 18 سال سے۔ اچھا، کیا ہوا تھا اس دن؟ آپ لوگ بالکل آرام سے بیٹھے ہوئے تھے، کبھی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا؟ کبھی بھی نہیں ہوا، بڑے مطمئن۔ ہاں جی، آرام سے، سکون سے بیٹھے ہوئے تھے، دروازے کو نوک کی، تو جیسے ہی آئے ہیں وہ اندر سے، مطلب دروازہ کھولا، کھولتے ہی دروازہ نہیں، دوسرا ساتھی تھا، دوست اندر بیٹھے ہوئے، ہاں جی سامنے، جی ہاں سامنے نظر آ رہا تھا، دروازہ کھولتے ہی انہوں نے پنچ کیا، وہ میرا حال انہوں نے کوئی فلادی مکہ پہنا ہوا تھا، کوئی لوہے کا، وہ جیسے ہی گرا ہم اٹھے اندر سے، چیخیں، اس نے چیخوں کی آواز جب آئی تو ہم اٹھ کے کھڑے ہی ہوئے تھے کہ سامنے وہ آ گیا ہمارے پاس ڈاکو گن کے ساتھ، بس پھر کیا تھا کہ ہم سب کچھ بھول گئے اپنا آپ۔ ہاں، کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا، بہت پریشانی ہوئی، تو اس سے تو ہم بلکہ ایسا ہوا کہ کبھی سہم گئے، ذہن نے کوئی کام ہی نہیں کیا کہ یہ ہوا گیا بیٹھے بٹھائے، یہ مسئلہ بن گیا۔ پھر اس کے بعد؟ اس کے بعد پھر وہ آئے ہیں، ہمیں اندر لے کے گئے ہیں، انہوں نے فائر وغیرہ بھی کیے ہیں، دو فائر کیے ہیں،
تو پھر اوپر گئے ہیں وہ. اچھا فائر انہوں نے اس وقت کیوں ہوں گے کہ جب آپ لوگ کچھ حرکت کرتے ہوں گے یا کوئی مزاحمت وغیرہ, ان کو ڈر ہوتا نہیں؟ ہاں ان کو ڈر ہوتا ان کا. ہاں جی کتنے ملازمین تھے؟ ہم تین لوگ تھے. آپ تین لوگ؟ جی. مطلب چھٹی ہو جاتی 8 بجے؟ جی جی 8 بجے کے بعد ہم بیٹھے ہوئے تھے. یہ 8 بجے کا واقعہ؟ جی جی 8 بجے کا واقعہ. لائٹ تھی؟ لائٹ نہیں گئی ہوئی تھی. لائٹ گئی. اچھا تو دو فائر کیے انہوں نے امتیاز صاحب نے بتایا, آگے کیا ہوا؟ آگے پھر ہمیں اوپر لے گئے جہاں سیف تھے, تو انہوں نے وہ دروازہ توڑا, توڑ کے وہ سیف نکالی انہوں نے, اور پھر وہ ہمیں مارتے پیٹتے رہے کہ اس کو نیچے لے کے چلو. اس کو ہم دھکیل کے نیچے لے کے آئے ہیں. نیچے لے کے آئے ہیں گن پوائنٹ پہ. کسی نیچے لے کے آئے ہم سیف کو, ہم سے کام لیا انہوں نے. آپ کو یہاں پر کتنے لوگوں کو گن پوائنٹ پہ وہاں لے کے گئے سیف اتارنے کے لیے؟ تین بندوں. تین لوگوں جی کہ آپ ہمارا ساتھ دیں جی. تو پھر چھ لوگوں نے سیف اٹھائی, مطلب تین وہ اور تین آپ؟ نہیں انہوں نے نہیں ہمیں مارا پیٹا انہوں نے, ہم نے کھینچ کے نکال لیا اسے, اوپر سے سیڑھیوں سے لے کر آئے ہیں تو کھینچ کے لائے ہیں اسے. مطلب انہوں نے ناظرین یہاں پر جو پہنچے ہیں تو انہیں معلوم تھا جیسا کہ فاروق صاحب نے بتایا کہ 150-160 کے جی کی وہ تھی سیف الماری جو تجوری تھی, اور اس کو وہ تین لوگ اٹھا نہیں سکتے تھے اور سیکنڈ فلور پہ رکھا ہوا تھا, اور اس کو جو ہے اٹھانے کے لیے کچھ لوگ چاہیے تھے. تو گن پوائنٹ پر یہیں کے ملازمین کو جو ہے انہوں نے یرغمال بنایا اور ان سے سیف نیچے نکلوائی. یہی بات ہے جی. اچھا اس کے بعد؟ اس کے بعد پھر دوزہ لاکھ ہوا, بابا جی بھی آ گئے, انہیں بھی انہوں نے گن پوائنٹ پہ ریسٹ کیا اور باندھا. تو تھوڑی دیر بعد وہ ایک ہمارے دوست اور تھے وہ بھی آ گئے اندر, انہوں نے دوزہ لاکھ کیا, اس کو بھی اندر لایا, اس کو مارا پیٹا اور باندھ دیا. پھر ہم سب کو چاروں کو انہوں نے باندھا, باندھ کے اندر بٹھا دیا, اور پانچ بند اور باندھ کے سیف اٹھا کے. اچھا باندھا آپ کے ہزار بند سے؟ ہزار بند سے ہمارے ہزار بند اتارے سب کے, ہزار بند اتار کے آپ کے ہاتھوں کو باندھ دیا؟ ہاتھوں کو باندھ کے تین تین کو اکٹھا باندھ دیا انہوں نے, تین کو ایک اور دو کو ایک, اور ہمیں نیچے بٹھا کے سیف انہوں نے باہر کھینچ کے کھینچ کے وہ ان کے ساتھ دو کچھ. عام حالات میں اگر آپ کے ساتھ ڈکیتی کی واردات ہو, اللہ نہ کرے 100 بار اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ ہو, تو آپ کیا کریں گے؟ مطلب کیا کرتے ہیں آپ اگر گھر میں ہوتے, کسی جگہ پہ ہوتے اور آپ کو پتا ہے کہ چور آ گیا یا کوئی واردات ہونے لگی ہے, تو کیا کرتے ہیں آپ؟ ساری پتا پاس آ جائیں گے تو جو ہے ان کو دینا ہی پڑے گا نا. تو سب کچھ ہوتا ہے نا, پھر بندہ اپنا آپ بول جاتا ہے. آپ ایک کمرے میں اور دوسرے کمرے میں ڈکیتی ہو رہی ہے, آپ کے پاس موبائل فون بھی ہے, تو آپ کیا کریں گے؟ ظاہر ہے پھر تو سیفٹی بندہ کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ 15 پہ. اس کا خیال نہیں ہے آپ کو 15 فون ہی نہیں لیا انہوں نے, فون اٹھا لیا تھے اندر آتی انہوں نے ہمارے فون پکڑے ہمارے. ڈکیتی کی ان وارداتوں میں تمام تر متاثرین پولیس سے شکوے شکایات کرتے ہی نظر آتے ہیں. یا تو گشت کو بڑھایا جائے یا پھر اس کو مؤثر بنایا جائے تاکہ اس قسم کی ڈکیتی کی وارداتوں پر قابو پایا جا سکے.